वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची से मुलाकात। ईरानी मीडिया के मुताबिक मोहसिन नकवी ने ईरानी सुप्रीम लीडर के नाम खुसूसी ख़त हवाले कर दिया। सालिसी की कोशिशों और ख़ित्ते की मौजूदा सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। गिलगित बल्तिस्तान की 24 जनरल नशस्तों पर इलेक्शन के लिए पोलिंग जारी। शाम 5 बजे तक जारी रहेगी। अवाम का जोश व खरोश उरूज पर पहुंच गया। पोलिंग स्टेशन के बाहर तवील कतारें लग गईं। गिलगित बल्तिस्तान के तमाम अजला में 1391 पोलिंग स्टेशन कायम, 349 हसास और 551 इंतहाई हसास करार। सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजामात। मकामी पुलिस, GB स्काउट, सिंध और पंजाब पुलिस की भारी नफरी सिक्योरिटी के फराइज अंजाम देगी। चीफ इलेक्शन कमिश्नर गिलगित बल्तिस्तान ने इलाके की तरक्की के लिए शफाफ इलेक्शन का इनेकाद जरूरी करार दे दिया। कहा कि आज़ाद और मुनसिफाना इलेक्शन के लिए फराइज अंजाम दे रहे हैं। गिलगित बल्तिस्तान के अवाम इंतखाबात के लिए पुरजोश हैं। हक़ हाकमियत, हक़ रोजगार, हक़ मिल्कियत को यकीनी बनाने के लिए गिलगित बल्तिस्तान के अवाम घर से निकले और तीर पर मोहर लगाएं ताकि 18वीं आईनी तरमीम का तहफ़्फ़ुज़ गिलगित बल्तिस्तान को फराहम करके 5वें सूबे का क़याम अमल में लाया जा सके। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का पैगाम। ईरान अब किसी शरारत या बदअमनी पर मजीद तहम्मुल का मुजाहरा नहीं करेगा। तर्जुमान ईरानी नेशनल सिक्योरिटी और फॉरेन पॉलिसी कमीशन इब्राहिम रज़ाई का दो टूक पैगाम। वाज़ेह किया कि खित्ते में ईरानी तवाज़ुन कायम करने के लिए कोशा है। इससे अमरीकियों को कुछ तकलीफ होगी लेकिन वो इसके आदी हो जाएंगे। ईरान के खिलाफ जंग में अहदाफ के हुसूल में नाकामी पर इजरायली इंटेलिजेंस एजेंसी मोसाद के डिप्टी डायरेक्टर को बरतरफ कर दिया गया। रिपोर्ट्स के मुताबिक इदारे के अंदर से ही नया डिप्टी डायरेक्टर मुकर्रर किया जाएगा। इक़दाम नए मोसाद सरबरा की जिम्मेदारी संभालने के अमल का हिस्सा है जिसका मकसद ऐसी सीनियर क़यादत तश्कील देना है जो आने वाले बरसों में इदारे के अहदाफ और चैलेंजेस से निमटने में मदद दे सके। आज़ाद कश्मीर पुलिस का अमन-ओ-अमान खराब करने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन, 72 अफराद गिरफ्तार। आज़ाद जम्मू कश्मीर पुलिस के मुताबिक शरपसंद अनासर से असला और दीगर सामान बरामद कर लिया गया। वाज़ेह कर दिया कानून शिकनी बर्दाश्त नहीं की जाएगी। कानून हाथ में लेने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। पंजाब असम्बली का आइंदा इजलास पेपरलेस होगा। यूरोपीय यूनियन के ताउन से अरकान के लिए 380 टैबलेट नस्ब। स्पीकर पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान ने असम्बली में टैबलेट्स का जायजा लिया। आइंदा साल इनडायरेक्ट टैक्सेस पर इन्हिसार मजीद बढ़ने का इम्कान। इनडायरेक्ट टैक्सेस में 957 अरब रुपए इजाफे का तखमीना। लाहौर के इलाके शाहदरा टाउन से तेजाब गर्दी का मुलजिम गिरफ्तार। मुलजिम ने पान शॉप पर मौजूदा 2 अफराद पर तेजाब फेंका था। महकमा मौसमियात की आज से 12 जून के दौरान मुल्क भर में शदीद हीट वेव की पेशगोई। दर्जा हरारत मामूल से 4 से 6 डिग्री ज्यादा रहने का इम्कान। कराची में पारा 40 से 43 डिग्री तक पहुंचने की तवक्को। और मुल्क भर में शदीद गर्मी। मालम जब्बा का मौसम खुशगवार। सयाहों की बड़ी तादाद मालम जब्बा पहुंच गई। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची से मुलाकात। ईरानी मीडिया के मुताबिक मोहसिन नकवी ने ईरानी सुप्रीम लीडर के नाम खुसूसी ख़त हवाले कर दिया। सालिसी की कोशिशों और ख़ित्ते की मौजूदा सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। गिलगित बल्तिस्तान की 24 जनरल नशस्तों पर इलेक्शन के लिए पोलिंग जारी। शाम 5 बजे तक जारी रहेगी। अवाम का जोश व खरोश उरूज पर पहुंच गया। पोलिंग स्टेशन के बाहर तवील कतारें लग गईं। गिलगित बल्तिस्तान के तमाम अजला में 1391 पोलिंग स्टेशन कायम, 349 हसास और 551 इंतहाई हसास करार। सिक्योरिटी के फुल प्रूफ इंतजामात। मकामी पुलिस, GB स्काउट, सिंध और पंजाब पुलिस की भारी नफरी सिक्योरिटी के फराइज अंजाम देगी। चीफ इलेक्शन कमिश्नर गिलगित बल्तिस्तान ने इलाके की तरक्की के लिए शफाफ इलेक्शन का इनेकाद जरूरी करार दे दिया। कहा कि आज़ाद और मुनसिफाना इलेक्शन के लिए फराइज अंजाम दे रहे हैं। गिलगित बल्तिस्तान के अवाम इंतखाबात के लिए पुरजोश हैं।
حق حاکمیت، حق روزگار، حق ملکیت کو یقینی بنانے کے لیے گلگت بلتستان کے عوام گھر سے نکلے اور تیر پر مہر لگائیں تاکہ 18ویں آئینی ترمیم کا تحفظ گلگت بلتستان کو فراہم کر کے 5ویں صوبے کا قیام عمل میں لایا جا سکے۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا پیغام۔ ایران اب کسی شرارت یا بدامنی پر مزید تحمل کا مظاہرہ نہیں کرے گا۔ ترجمان ایرانی نیشنل سیکیورٹی اور فارن پالیسی کمیشن ابراہیم رضائی کا دو ٹوک پیغام۔ واضح کیا کہ خطے میں ایرانی توازن قائم کرنے کے لیے کوشاں ہیں، اس سے امریکیوں کو کچھ تکلیف ہوگی لیکن وہ اس کے عادی ہو جائیں گے۔ ایران کے خلاف جنگ میں اہداف کے حصول میں ناکامی پر اسرائیلی انٹیلیجنس ایجنسی موساد کے ڈپٹی ڈائریکٹر کو برطرف کر دیا گیا۔ رپورٹس کے مطابق ادارے کے اندر سے ہی نیا ڈپٹی ڈائریکٹر مقرر کیا جائے گا۔ اقدام نئے موساد سربراہ کی ذمہ داری سنبھالنے کے عمل کا حصہ ہے، جس کا مقصد ایسی سینئر قیادت تشکیل دینا ہے جو آنے والے برسوں میں ادارے کے اہداف اور چیلنجز سے نمٹنے میں مدد دے سکے۔ آزاد کشمیر پولیس کا امن و امان خراب کرنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن، 72 افراد گرفتار۔ آزاد جموں کشمیر پولیس کے مطابق شرپسند عناصر سے اسلحہ اور دیگر سامان برآمد کر لیا گیا۔ واضح کر دیا قانون شکنی برداشت نہیں کی جائے گی، قانون ہاتھ میں لینے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ پنجاب اسمبلی کا آئندہ اجلاس پیپر لیس ہوگا۔ یورپی یونین کے تعاون سے ارکان کے لیے 380 ٹیبلٹ نصب۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان نے اسمبلی میں ٹیبلٹس کا جائزہ لیا۔ آئندہ سال انڈائریکٹ ٹیکسز پر انحصار مزید بڑھنے کا امکان، انڈائریکٹ ٹیکسز میں 957 ارب روپے اضافے کا تخمینہ۔ لاہور کے علاقے شاہدرہ ٹاؤن سے تیزاب گردی کا ملزم گرفتار۔ ملزم نے پان شاپ پر موجودہ 2 افراد پر تیزاب پھینکا تھا۔ محکمہ موسمیات کی آج سے 12 جون کے دوران ملک بھر میں شدید ہیٹ ویو کی پیشگوئی، درجہ حرارت معمول سے 4 سے 6 ڈگری زیادہ رہنے کا امکان۔ کراچی میں پارہ 40 سے 43 ڈگری تک پہنچنے کی توقع۔ اور ملک بھر میں شدید گرمی، مالم جبہ کا موسم خوشگوار، سیاحوں کی بڑی تعداد مالم جبہ پہنچ گئی۔ ایران اب کسی شرارت یا بدامنی پر مزید تحمل کا مظاہرہ نہیں کرے گا۔ ترجمان ایرانی نیشنل سیکیورٹی اور فارن پالیسی کمیشن ابراہیم رضائی کا دو ٹوک پیغام۔ واضح کیا کہ خطے میں ایرانی توازن قائم کرنے کے لیے کوشاں ہیں، اس سے امریکیوں کو کچھ تکلیف ہوگی لیکن وہ اس کے عادی ہو جائیں گے۔ ایران کے خلاف جنگ میں اہداف کے حصول میں ناکامی پر اسرائیلی انٹیلیجنس ایجنسی موساد کے ڈپٹی ڈائریکٹر کو برطرف کر دیا گیا۔ رپورٹس کے مطابق ادارے کے اندر سے ہی نیا ڈپٹی ڈائریکٹر مقرر کیا جائے گا۔ اقدام نئے موساد سربراہ کی ذمہ داری سنبھالنے کے عمل کا حصہ ہے، جس کا مقصد ایسی سینئر قیادت تشکیل دینا ہے جو آنے والے برسوں میں ادارے کے اہداف اور چیلنجز سے نمٹنے میں مدد دے سکے۔ آزاد کشمیر پولیس کا امن و امان خراب کرنے والوں کے خلاف کریک ڈاؤن، 72 افراد گرفتار۔ آزاد جموں کشمیر پولیس کے مطابق شرپسند عناصر سے اسلحہ اور دیگر سامان برآمد کر لیا گیا۔ واضح کر دیا قانون شکنی برداشت نہیں کی جائے گی، قانون ہاتھ میں لینے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ پنجاب اسمبلی کا آئندہ اجلاس پیپر لیس ہوگا۔ یورپی یونین کے تعاون سے ارکان کے لیے 380 ٹیبلٹ نصب۔ اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک احمد خان نے اسمبلی میں ٹیبلٹس کا جائزہ لیا۔ آئندہ سال انڈائریکٹ ٹیکسز پر انحصار مزید بڑھنے کا امکان، انڈائریکٹ ٹیکسز میں 957 ارب روپے اضافے کا تخمینہ۔ لاہور کے علاقے شاہدرہ ٹاؤن سے تیزاب گردی کا ملزم گرفتار۔ ملزم نے پان شاپ پر موجودہ 2 افراد پر تیزاب پھینکا تھا۔ محکمہ موسمیات کی آج سے 12 جون کے دوران ملک بھر میں شدید ہیٹ ویو کی پیشگوئی، درجہ حرارت معمول سے 4 سے 6 ڈگری زیادہ رہنے کا امکان۔ کراچی میں پارہ 40 سے 43 ڈگری تک پہنچنے کی توقع۔ اور ملک بھر میں شدید گرمی، مالم جبہ کا موسم خوشگوار، سیاحوں کی بڑی تعداد مالم جبہ پہنچ گئی۔